डेथ हो गई। फिर मैं अपने बच्चे को लेके घूमती रही दर बदर। मेरे माँ बाप ने बोला कि आप बेटा शादी और कर लो। मेरे तो गाहक बन जाते थे लेकिन मेरे बेटे का कोई सहारा नहीं बनता था। एक फैमिली मिली जिनको वारस चाहिए था। अल्लाह ने औलाद दी है लेकिन मैं उसे संभाल नहीं सकती। फिर मैंने बच्चा अपनाना उनको दे दिया। अब वो घरों में काम करके तो मैं रेंट देती हूँ, कुछ दे सकती हूँ। अब खाऊँ के रेंट दूँ, बिजली के बिल, गैस के बिल कितने बढ़ गए हैं। कहते अगर आपने रहना है तो हमारे साथ गलत ताल्लुकात रखो। अगर मैं इज्जत बेच के खाती तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी मेहनत करने की। बहन भाई सब शादीशुदा है, माँ बाप जो वो मेरे नहीं है। माँ बाप सपोर्ट करते हैं। जब तक वो थे तो मुझे सहारा मिला हुआ था। बहुत बुरी नज़र से देखते हैं। पहले तो अच्छे बन जाते हैं तो मदद कर देते हैं, फिर उसके बाद अपना मतलब बताते हैं कि भी हमने तो इसलिए मदद की थी आपसे कि मैं गलत रिश्ता रखना चाहता था। तो ये इज़्ज़त कोई नहीं देता। इज़्ज़त लेने की बात करते हैं सब लेकिन इज़्ज़त कोई नहीं देता। ताकि मेरी भी ज़िंदगी आसानी से गुजरे, दर दर की ठोकरें मैं भी नहीं खाना चाहती। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका अपना मेज़बान ज़ुबैर राजपूत। हमारे साथ 25 साल पठान बहन मौजूद हैं। इनकी ऐसी क्या मुश्किलात हैं कि जो ये मीडिया पे आने पे मजबूर होगी। इनसे बात करते हैं और इन सारी स्टोरी जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा बहन बताइएगा, ऐसी क्या मजबूरी बन गई कि आप मीडिया पे आने पे मजबूर हो गई हैं? बस मेरे माली हालात बहुत ख़राब थे। तो मेरी शादी जब हुई, मेरे माँ बाप ने मेरी शादी की तो अच्छी ज़िंदगी गुजर रही थी। तो मेरा शौहर है ना, कुछ दिन तो सही रहा, उसके बाद वो नशा वगैरह करना शुरू हो गया। उसके एक मेरा बेटा भी है उसमें से। तो कुछ दिन ज़िंदगी बस ऐसे बेकार हो गई। नशा वगैरह करना, हमें खाने को नहीं देना, मुझे मारना पीटना, ये वगैरह करना। तो बस नशा उसका बहुत ज़्यादा हो गया था। नशा करने की वजह से फिर वो ऐसा नशा किया कि वो उनकी डेथ हो गई। फिर मैं अपने बच्चे को लेके घूमती रही दर बदर। मेरे माँ बाप ने बोला कि आप बेटा शादी और कर लो। तो मैं जब शादी के लिए करते थे तो सब ना मेरे तो गाहक बन जाते थे लेकिन मेरे बेटे का कोई सहारा नहीं बनता था। उसकी वजह से मैं बहुत ज़्यादा परेशान होती थी। शादी की ऑफ़र इस शर्त पे होती थी कि बेटे को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, सिर्फ आप शादी निकाह में जाएंगी, बेटा को नहीं थे लेते। हाँ जी जी, यही कहते थे कि बेटे का कोई वारिस नहीं बनता था, मेरे बन जाते थे। तो उसकी वजह से फिर माँ के लिए तो सब कुछ औलाद ही होती है। जब औलाद का ना कोई सहारा बने तो फिर बंदा क्यों करे। तो फिर मैंने नहीं किया। मैंने कहा नहीं। फिर मुझे एक फैमिली मिली जिनको वारिस चाहिए था तो मैंने उनको अपना बच्चा दे दिया। तो उनको वारिस चाहिए था। उनकी बेगम बहुत रोती थी, गिड़गिड़ाती थी मेरे आगे कि नहीं जी आपके पास है तो आप दे दो। तो मुझे तो ये था कि मेरे पास अल्लाह ने औलाद दी है लेकिन मैं उसे संभाल नहीं सकती कि मेरी ज़िंदगी इतनी ख़राब, मैं उसको सहारा नहीं दे। मैं उसकी अच्छी तरबियत करना चाहती थी लेकिन वो मुझे अच्छे इंसान मिल गए, अच्छे मुखलस इंसान मिल गए। मैंने सोचा चलो मैं ये इनको दे दूँ। फिर मैंने बच्चा अपनाना उनको दे दिया। अब वो संभाल रहे हैं। तो बस मैं ऐसे दर बदर घूम रही हूँ। रेंट पे घर लेती हूँ, कुछ दिन मैं रहती हूँ रेंट पे, किराया वगैरह बढ़ जाता है। तो बस पहले तो हमदर्दी करके दे देते कि एक बेआसरा औरत है तो दे देते हैं। तो लिहाजा कुछ किराया करती हूँ। आपको पता कितनी महंगाई हो गई है, बहुत मुश्किल गुजारा होता है घरों में काम करके। तो मैं रेंट देती हूँ, कुछ दे सकती हूँ। अब खाऊँ के रेंट दूँ, बिजली के बिल, गैस के बिल कितने बढ़ गए हैं। तो बहुत मुश्किल से गुजारा होता। जब ना रेंट एक दो माह का बढ़ जाता था ना तो वो मुझे निकाल देते थे, मेरा सामान रख लेते थे। कहते अगर आपने रहना है तो हमारे साथ गलत ताल्लुकात रखो। तो मैं ऐसा नहीं रखना चाहती थी क्योंकि मतलब आप वो को आपकी मजबूरी से फ़ायदा उठाने की कोशिश कर। जी जी हाँ, सही बोला आपने। मेरी मजबूरी तो ये तो नहीं, अगर मैं इज़्ज़त बेच के खाती तो मुझे क्या ज़रूरत पड़ी मेहनत करने की। मैं करती ना मेहनत तो मैं ऐसे ही काम करती रहती। लेकिन हमारा ये शेवा नहीं, मुसलमान हैं हम, नबी पाक की उम्मत है, हम हमारा ये शेवा नहीं कि हम ये गलत काम करें। तो मैं नहीं करती रही। तो लिहाजा मेरा 2-3 जगह पे मेरा भी सामान मैंने 2-3 मरतबा बनाया। मालिकों ने सामान भी रख लिया और मुझे घर से निकाल दिया, लॉक कर देते थे। बाहर से भी चलो निकल जाओ, बाहर निकाल देते थे। तो अब उनका भी कर्ज़ा चढ़ा हुआ है। तो एक मैंने कर्ज़ा भी लिया था, वो भी चढ़ा हुआ है। तो उनकी किस्त वगैरह वो भी देनी किसी से लेके। तो ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रही है मेरी। अच्छा बहन बताइएगा कि जैसा कि आपने बताया कि आप पठान फैमिली से ताल्लुक़ रखती हैं और पठानों में तो बड़ा एक दूसरे की सपोर्ट करते हैं, बड़ा एक हमदर्दी करते हैं।
تو آپ کے کوئی بہن بھائیوں میں سے رشتہ داروں میں سے آپ کی سپورٹ کسی نے نہیں کی؟ نہیں، بہن بھائی سب شادی شدہ ہے، ماں باپ جو وہ میرے نہیں ہے، ماں باپ سپورٹ کرتے ہیں، جب تک وہ تھے تو مجھے سہارا ملا ہوا تھا، اب تو صرف اللہ پاک کا سہارا، وہ سب اپنی اپنی زندگی گزار رہے ہیں تو میں بھی ان پہ بوجھ نہیں بننا چاہتی، تو لہٰذا نہ بس اللہ کا آسرا اور کسی کا نہیں ہے، ضروری نہیں کہ پٹھان ہے تو انسانیت تو ختم ہو ہی چکی ہے دنیا میں بھی، سب کچھ وہ بس جو اپنی فیملی ہے نا وہی ہوتی ہے، بقایا کوئی نہیں ہوتا، تو ایک مخلص صرف ماں باپ کا تھا، وہ دنیا میں نہیں ہے۔ اچھا مجھے بتائیے گا کہ آج کل اکیلی عورت کا آج کل کے معاشرے میں رہنا بڑا مشکل ہے، جب آپ کام پہ جاتی ہیں یا اپنے رزق کی تلاش کرنے کے لیے جاتی ہیں تو لوگ کس طرح کے آفرز کرتے ہیں، کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بہت بری نظر سے دیکھتے ہیں، پہلے تو اچھے بن جاتے ہیں تو مدد کر دیتے ہیں، پھر اس کے بعد اپنا مطلب بتاتے ہیں کہ بھی ہم نے تو اس لیے مدد کی تھی آپ سے کہ میں غلط رشتہ رکھنا چاہتا تھا، تو یہ عزت کوئی نہیں دیتا، عزت لینے کی بات کرتے ہیں سب لیکن عزت کوئی نہیں دیتا، تو لہٰذا بری نظروں سے ہی دیکھتے ہیں، تو میں یہ کہتی ہوں کہ اگر اچھا انسان مل جائے، مخلص انسان غیرت مند مل جائے تو پھر میں نا اس کے ساتھ شادی کروں گی، کہ میرا ہے کہ میری بھی زندگی آسانی سے گزرے، در در کی ٹھوکریں میں بھی نہیں کھانا چاہتی، کہ اچھا انسان مخلص انسان غیرت مند مل جائے، مجھے دولت وغیرہ نہیں، مجھے غیرت مند انسان چاہیے کہ جو میرا آسرا بنے، میری زندگی سکون سے گزرے۔ اچھا بہن، ابھی آپ کے پاس رہنے کے لیے گھر نہیں ہے، سر پہ خاوند نہیں ہے، ماں باپ فوت ہو چکے ہیں، کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، کیسے گزارا کر رہی ہیں؟ کیا مستقبل کے بارے میں سوچا ہے؟ کیا بنے گا آپ کے ساتھ؟ پریشان ہو کے دل میں الٹے سیدھے خیال نہیں آتے؟ نہیں آتے تو ہے، بس اللہ پاک کا آسرا ہے، اس پہ بس ڈوری ڈالی ہوئی ہے، اسی لیے تو میں میڈیا پہ آئی ہوں کہ چلو میری کوئی نہ کوئی میری مدد ہوگی، اللہ پاک میری سنے گا، اس نے بھی میرا کوئی بنایا ہوگا آسرا، تو کوئی انسان مجھے مل جائے، اچھا مسلمان مل جائے جو میرے ساتھ زندگی اچھی طرح سے گزارے، تو میں بھی گزار سکتی ہوں اس کے ساتھ زندگی، بس اللہ پہ ڈوری ڈالی اور مجھے کسی کا نہیں ہے۔ اچھا یہ جو آپ نے پیچھے اتنا مشکل وقت گزارا ہے، جس کے اندر آپ کا رینٹ کے معاملات تھے، کھانے پینے کا ایشو تھا، کتنا قرضہ ہے جو سر پہ ہے اس ٹائم؟ تقریباً 2-3 لاکھ کا مجھ پہ قرضہ ہے، اس کی وجہ سے میں ایک جگہ پہ نہیں رہتی، کبھی کسی علاقے میں ہوتی ہوں، کبھی کسی میں ہوتی ہوں، تو میرے جو فون موبائل وغیرہ چلتا ہے وہ ان پہ تنگ کرتے ہیں، مجھے دھمکیاں دیتے ہیں، بہت زد و کوف وغیرہ کرتے ہیں، تو کہتے ہیں کہ بھی نہیں بھی آپ ہمارا دو پیسے جو ہمارے ہیں ورنہ آپ کو اٹھا لیں گے، یہ وہ بہت زیادہ، تو میں چھپتی پھرتی ہوں کہ مجھے اللہ پیسے دے دے تو میں ان کو دے دوں تو میں اپنا سامان وغیرہ بھی لے لوں، تو بہت زیادہ مشکل ہے مجھے۔ اچھا بہن، آپ کی ویڈیو آل اوور ورلڈ میں دیکھی جائے گی، ہمارے اوورسیز پاکستانی بھائی بھی دیکھ رہے ہیں، اگر کوئی ایسا بھائی جو آپ سے شادی کرنا چاہے، نکاح کرنا چاہے، اور وہ یہ کہے کہ تمام جو آپ کا قرضہ ہے میں ادا کرتا ہوں اور میں آپ سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، تو اس بارے میں آپ کیا کہتی ہیں؟ جی اگر اللہ پاک نے ایسا کوئی انسان بھیجا تو میں ضرور کروں گی اس کے شادی، کیونکہ میں دھکے نہیں کھانا چاہتی، میں بھی ایک نا اچھی زندگی گزارنا چاہتی ہوں، تو لہٰذا کوئی مخلص انسان ملے گا میرا قرضہ اتار دے گا تو میں اس کے ساتھ ضرور نکاح کروں گی، تو اسلام کے طور پہ جیسے اسلام کی شریک حیات ہوتی اسی طرح میں زندگی ان کے ساتھ گزاروں گی۔ تو جی ناظرین، پٹھان بہن ہمارے ساتھ بیٹھی ہوئی ہیں، کہانی آپ نے ساری سن لی ہے، پریشان ہے، بہت اس ٹائم مشکل حالات ہیں، قرضہ سر پہ چڑھا ہوا ہے، قرضے لینے والے الٹی سیدھی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں، تو ناظرین اسکرین پہ ان کا نمبر چل رہا ہے، اس نمبر پہ آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ پہلے ہی بہت پریشان ہے ناظرین، تنگ نہ کیجیے گا، وہی سیریس لوگ ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کریں جو ہیلپ کرنا چاہتے ہیں۔ اسی بات کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔